أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف پیش لام قل. قاف پیش لام قل. ها پیش هو. ها پیش هو. قل هو. قل هو. قل هو. قل هو. واو زبر لام واو. واو زبر لام وال. मोटा बना वाव. लाम कड़ी जबर लाम. لام कड़ी زبر لام. هو الله. هو الله. ها پیش هو. قل هو الله. قل هو الله. قل هو الله. قل هو الله. همزة زبر أ. همزة زبر أ. ح زبر ح. ح زبر ح. أ ح أح. دال دو پیش دون. دال دو پیش دون. أحد. أحد. अब वक़फ़ करना है ना, दो पेश ख़त्म होगी और दाल पर कलकला होगा. अहद. अहद. قل هو الله أحد. قل هو الله أحد. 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 ये हमज़ा ज़बर लाम अल. همزة زبر لام ال. लाम कड़ी ज़बर लो. لام कड़ी زبر لا. الله. الله. मोटा الله. الله. हा पेश सोद हुस. حافظ صاد هو. तो ये हानी, ये हा दूसरी है. अल्लाह الله सो ज़बर सो. صاد بس. अल्लाह सो. الله स्वाद मोटा सो. صاد. मीम ज़बर मा. ميم زبر ما. सोमा. صمد. दाल पेश दो. دال پیش دو. सोमा दो. अब वक़फ़ करना है, पेश नहीं पढ़नी. अल्लाह सोमद. الله الصمد. स्वाद मोटा बज. अल्लाह सोमद. الله الصمد. قل هو الله أحد. قل هو الله أحد. الله الصمد. الله الصمد. لام زبر ميم لم. لام زبر ميم لم. يا زبر يا. يا زبر يا. لم يا. لم يا. لام زيد دالد. لام زيد والد. لم يلد. لم يلد. واو زبر و. واو زبر و. لام زبر ميم لم. لام زبر ميم لم. ولم. ولم. يا بشوايو. ولم يو. ولم يو. لام زبر دالد. لام زبر دالد. ولم يولد. ولم يولد. لم يلد ولم يولد. لم يلد ولم يولد. واو زبر و. واو زبر و.
लाम ज़बर मीम लम व लम वलम या ज़बर या वलम या काफ पेश लाम कुल। ये बच्चों नून जो है ना लाम में मिला दे रही है, नून अलग नहीं पढ़नी, मतलब समझो साइलेंट। वलम यकुल लाम ज़बर लम वलम यकुल हा उल्टी पेश हू वलम यकुल लहू काफ पेश को फा पेश फू को फू कुफू वाव दो ज़बर वन कुफुवन वलम यकुल लहू कुफुवन कुफुवन। आगे फिर हमजा ज़बर अम हा ज़बर हा अहा दाल दो पेश दुन अहदुन। अब वक़फ़ करना अहद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद अहद। अब अकेले के लिए आयत पढ़ते हैं। कुल हुवल्लाहु अहद अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। ये बच्चों अल्लाह वाला लाम नहीं है, ये बारीक है। वलम यकुल लहू कुफुवन अहद सदक़ल्लाहु